آئیے خدا کے مقدس کلام میں سے مقدس لوکا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل اور اس کا 18واں باب، گاسپل آف لوک چیپٹر نمبر 18، آئیے اس کی آیت نمبر 9 سے ہم خداوند کے زندگی بخش کلام میں سے پڑھیں گے۔ خداوند کے کلام میں لکھا ہے، پھر اس نے بعض لوگوں سے جو اپنے پر بھروسہ رکھتے تھے کہ ہم راست باز ہیں اور باقی آدمیوں کو ناچیز جانتے تھے، یہ تمثیل کہی کہ دو شخص ہیکل میں دعا کرنے گئے، ایک فریسی دوسرا محصول لینے والا۔ فریسی کھڑا ہو کر اپنے جی میں یوں دعا کرنے لگا، اے خدا، میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ باقی آدمیوں کی طرح ظالم، بے انصاف، زناکار یا اس محصول لینے والے کی مانند نہیں ہوں۔ میں ہفتے میں 2 بار روزہ رکھتا اور اپنی ساری آمدنی پر دایکی دیتا ہوں۔ لیکن محصول لینے والے نے دور کھڑے ہو کر اتنا بھی نہ چاہا کہ آسمان کی طرف آنکھ اٹھائے، بلکہ چھاتی پیٹ پیٹ کر کہا، اے خداوند، مجھ گنہگار پر رحم کر۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں، میں تم سے کہتا ہوں کہ یہ شخص دوسرے کی نسبت راست باز ٹھہر کر اپنے گھر گیا، کیونکہ جو کوئی اپنے آپ کو بڑا بنائے گا وہ چھوٹا کیا جائے گا، اور جو اپنے آپ کو چھوٹا بنائے گا وہ بڑا کیا جائے گا۔ خداوند کے کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سبوں کے لیے باعث برکت ہو۔ ہم سب مل کر کہیں گے آمین۔ آئیے چند لمحوں کے لیے اپنی آنکھوں کو بند کرتے ہوئے اس کلام کی آیات پر غور کیجئے۔ خدا سے کہیے، خداوند، اس اقتباس میں سے آج تو مجھ سے کلام کر۔ کہیے، خداوند تیرا کلام میرے لیے ہو، خداوند تو مجھ سے بول، میں تیری آواز سننے خداوند تیرے قدموں میں موجود ہوں۔ خداوند مجھ سے بول اور مجھ سے کلام کر۔ آئیے سب اپنی آنکھیں بند کرتے ہوئے خداوند سے کلام کو مانگیں، اور اس زبور کی ان چند آیات کو آنکھیں بند کرتے ہوئے اپنا دھیان، اپنی سوچیں خدا پر لگاتے ہوئے میرے ساتھ مل کر کہیے گا، خداوند نو اڈیک دی رے آرام نال میری جان، خداوند نو اڈیک دی رے آرام نال میری جان، کہ اس تو میری ہے امید، او میری ہے چٹان، او میری جان دا قلعہ ہے، او میری جان دا قلعہ ہے، نجات پناہ گاہ، نجات پناہ گاہ، سو میں تے اپنی جگہ تو نہ کدی ٹلاں گا، سو میں تے اپنی جگہ تو نہ کدی ٹلاں گا، خداوند نو اڈیک دی رے آسو دے
सब आसो देऊ तेरा को सब ऐ उम्मतो सदा ऐ उम्मतो सदा झुकाओ दे अगे सिर के ओ है खुदा झुकाओ दे अगे सिर के ओ है खुदा खुदा वंदनो उड़ीक दी रे खुदावंद हमारे प्यारे आसमानी बाप, खुदावंद आज हम सुबह तेरे मज़बा पर तेरे कदमों में तेरे तख्त के सामने झुके हुए हैं। खुदावंद हमारी आंखें तुझ पर लगी हैं क्योंकि तू ही हमारा बादशाह है, तू ही हमारा खुदावंद है, तू ही अपने कलाम को नाजिल करता है, अपने कलाम के वसीला से बरकतों को जारी करता है। ऐ खुदावंद आज मुझसे, मेरी बहनों से, मेरी बेटियों से, नौजवान बच्चों से, भाइयों से, खुदावंद हम सब से कलाम कर। तेरा कलाम हमें तामीर कर दे ऐ खुदा, तेरा कलाम हमारी काट छांट करे ऐ खुदा, तेरा कलाम ऐ खुदावंद हमें तेरी सूरत में ढाल दे ऐ खुदा। खुदावंद अपने कलाम को नाज़िल कर और सारी जमात को जो यहाँ चर्च में मौजूद है और इस वक्त ऐ खुदावंद हमें लाइव खुदावंद जो लोग देख रहे हैं उन सब पर तेरी बरकत आ जाए, तेरा मसा हर एक जिंदगी पर नाज़िल हो और यीशु के नाम में तेरा कलाम हमारी डेस्टिनी को, हमारी मंजिल को तब्दील कर दे, यीशु मसीह के नाम में आमीन। सब मिलकर कहिए आमीन। मेरे अजीजों, आज के इस हवाले में हम देखते हैं कि चीजें दर हकीकत बहुत दफा ऐसी नहीं होती जैसे नजर आती हैं। जाहिरी तौर पर हम कुछ और देख रहे होते हैं लेकिन इंसान के अंदर कुछ और चल रहा होता है। मसीह ने इस इक्तबास में कहा है कि दो लोग हैकल में दुआ करने के लिए गए। एक शख्स वो है जो अपनी रास्तबाजी पर तकिया करता है, जिसका एम्फसाइज, जिसकी नजर अपने नेक कामों पर है, जो अपने अच्छे कामों की बुनियाद पर खुदा को खुश करने की कोशिश कर रहा है। और दूसरी जानिब एक ऐसा शख्स है महसूल लेने वाला, बाइबल में लिखा है वो छाती पीट पीट कर उसने इतना भी ना किया कि आसमान की तरफ निगाह करे, बल्कि कहता है खुदावंद मुझ पर क्या कर, रहम कर। मेरे अजीजों, बाइबल मुकद्दस हमें सिखाती है कि खुदा जाहिर पर नहीं बल्कि बातन पर निगाह करता है। सब कहिए आमीन। खुदा हमारी जाहिरी हालत से बढ़कर हमारी रूह पर निगाह करता है, हमारे बातन पर निगाह करता है, वो हमारे अंदर झांकता है। कलाम कहता है इंसान तो इंसान के जाहिर को देख सकता है लेकिन खुदा इंसान की इरादों, उसकी सोचों और उसके ख्यालों को भी परख लेता है। सब कहिए आमीन। खुदा हमारी सोचों से भी वाकिफ है। हालेलुया। मेरे अजीजों, खुदावंद के कलाम में मैं इन दो लोगों के बारे में मुख्तसर आपको ये बताना चाहता हूं कि किस तरह से आज के दौर में भी लोग एक फरीसी की तरह और एक खाकसारी या शिकस्ता रूह इंसान के तौर पर जिंदगी गुजारता है। फरीसी की दुआ क्या है? फरीसी की दुआ सेल्फ राइचियसनेस है, शख्सी रास्तबाजी है। वो सिर्फ
اپنی بات کر رہا ہے. اگر آپ ان کے اس کے الفاظوں کو پڑھیں تو وہ یوں دعا کرتا ہے. کیا کہتا ہے؟ اے خدا میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ میں باقی آدمیوں کی طرح نہیں ہوں. اس کی دعا جو ہے وہ صرف اپنی راست بازی ظاہر کرتی ہے. اس کی دعا میں وہ اپنا مقابلہ ایک دوسرے شخص کے ساتھ کرتا ہے. یہاں ہم اسے یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ ایک ایماندار ایک دوسرے ایماندار سے اپنا مقابلہ کر رہا ہے. ہم بھی بہت دفعہ چرچ میں کہتے ہیں بھائی میں تے روز چرچ آنا, میں تے روز اینے گھنٹے دعا کرنا, میری زندگی دا اے جڑا طریقہ کار ہے میں میں اے خدا سے کر رہے ہیں. لیکن ہماری دعا کا مرکز ہم نہ ہو بلکہ ہماری دعا کا مرکز ہمارا خدا ہو. سب کہیے آمین. خدا میں دعا میں ہم نے اپنی بڑائی نہیں کرنی, اپنے آپ کو اونچا نہیں کرنا, اپنی تعریفوں کے پل نہیں باندھتے رہنا, بلکہ خداوند کی تعریف کرنی ہے. سب کہیے آمین. یہ فریسی جو ہے اس نے اپنی تعریفوں کی بات ہی کی ہے. اور میں پھر اس آیت کو پڑھنا چاہتا ہوں. لکھا ہے 12ویں آیت میں ہفتے میں 2 بار روزہ رکھتا ہوں اور اپنی ساری آمدنی پر دایکی دیتا ہوں. اس آدمی کی طرح نہیں ہوں جو اب محصول دینے والا ہے, بلکہ میں خداوند کے حکموں پر عمل کرنے والا ہوں. یسوع مسیح ان 2 اشخاص کی تمثیل دے کر مجھے اور آپ کو سکھانا چاہتے ہیں. ایک شخص کے اندر گھمنڈ اور غرور بنا ہوا ہے, وہ اپنی راست بازی اور اپنے نیک کاموں پر تکیہ کرتا ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ جو گھمنڈ اور غرور ہے, یعقوب کے خط کو میرے ساتھ نکالیے, اس کے بہت نقصانات ہیں. یہ بڑی خطرناک حالت ہے. خدا کے کلام میں یعقوب کے خط میں لکھا ہے, میرے ساتھ نکالیے یعقوب کا خط, اس کا 4 باب اور اس کی آیت نمبر 6 ہم خدا کے کلام میں سے پڑھیں گے. جو بھی بھائی یا بہن اس ریفرنس کو نکال لے وہ بلند آواز سے پڑھنے میں مدد کر سکتا ہے. وہ تو زیادہ توفیق بخشتا ہے, اسی لیے یہ آیا کہ خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے مگر فروتنیوں کو توفیق بخشتا ہے. آمین آمین. کیا لکھا ہے میرے پیچھے بولیے, خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے مگر فروتنوں کو توفیق بخشتا ہے. سب کہیے آمین. غرور کا سب سے بڑا جو نقصان ہے وہ یہ ہے کہ مغرور شخص اپنے تعلقات دوسرے ایماندار کے ساتھ ختم کر دیتا ہے یا خراب کر دیتا ہے. اگر آپ کے دل میں گھمنڈ اور غرور ہو اور آپ کہیں جی میں بہت سپیریئر ہوں, میں بہت بڑا ہوں, مجھ جیسا کوئی بھی نہیں ہے, میں سب سے ایکسلنٹ ہوں, میری زندگی میں کوئی کمزوری نہیں ہے, اور یہ دوسرا شخص جو میرے ساتھ بیٹھا ہوا ہے یہ گنہگار ہے, یہ خدا کی نظر میں ٹھکرایا ہوا ہے, رد کیا ہوا ہے. میں تو روز چرچ آتا ہوں, میں اپنی دایکی دیتا ہوں, میں یہ روحانی کام بھی کرتا ہوں, میں یہ روحانی کام بھی کرتا ہوں, لیکن یہ دوسرا شخص جو ہے ایتے مہینے ایک باری آندا ہے, ایدا رشتہ خدا دے نال ٹھیک نہیں ہے. بائبل میں لکھا ہے خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے. خدا گھمنڈ اور غرور کو پسند نہیں کرتا. میرے عزیزو, ہمیں صرف اپنی ظاہری حالت پر نہیں بلکہ اپنے باطن پر غور کرنا ہے. بائبل میں لکھا ہے جو چھوٹا بنے گا وہ بڑا کیا جائے گا, اور جو بڑا بنے گا
کرے گا. ہیلیلویا. سو یہ شخص جو ہے اس کے اندر گھمنڈ اور غرور آ گیا, اور گھمنڈ اور غرور کیا کرتا ہے؟ آپ کے تعلقات کو دوسروں کے ساتھ خراب کرتا ہے یا اسے ختم کرتا ہے. دوسرا جو غرور اور گھمنڈ کا خطرہ ہے کہ گھمنڈ اور غرور آپ کی ترقی کو روکتا ہے. سب کہیے آمین. میرے ساتھ امثال کی کتاب نکالیے گا. امثال کی کتاب اس کا 3 باب. خداوند کے مقدس کلام میں سے امثال کی کتاب میں سے ہم 2 حوالے پڑھیں گے. ایک امثال کی کتاب اس کا 3 باب اور 34ویں آیت ہے, اور دوسرا امثال کی کتاب اس کا 16واں باب. یہ 2 آیات ہم خدا کے کلام میں سے پڑھیں گے. 3 باب اور اس کی 34ویں آیت, ورس نمبر 34. خدا کے کلام میں لکھا ہے یقیناً, بلکہ میں 33ویں آیت سے پڑھتا ہوں, ورس نمبر 33 سے. شریروں کے گھر پر خدا کی لعنت ہے, لیکن صادقوں کے مسکن پر اس کی برکت ہے. سب کہیے آمین. یقیناً وہ ٹھٹھا بازوں پر ٹھٹھے مارتے ہیں, لیکن فروتنوں پر فضل کرتا ہے. دانا جلال کے وارث ہوں گے, لیکن احمقوں کی ترقی شرمندگی ہوگی. آئیے امثال کی کتاب 16واں باب بھی نکالیے گا, اور اس کی 18ویں آیت, ورس نمبر 18. لکھا ہے ہلاکت سے پہلے تکبر ہے. ہلاکت سے پہلے کیا ہے؟ تکبر. اور زوال سے پہلے خود بینی ہے. ہلاکت سے پہلے تکبر ہے. جو لوگ گھمنڈ اور غرور کا شکار ہو جاتے ہیں, جن کے اندر تکبر آ جاتا ہے, غرور آ جاتا ہے, وہ اپنے آپ کو دوسروں سے بڑا اور افضل سمجھتے ہیں. بائبل میں لکھا ہوا ہے ہم نے ہلاکت سے پہلے تکبر ہے. ایدا مطلب ہے جدوں کوئی شخص اپنے گن گانا شروع کر دے, اپنیاں تعریفاں شروع کر دے, کہہ دے جناب اے میں کر دیتا ہے, میں اے کر دیتا ہے, اے سمجھ لو کہ اس شخص دی ہلاکت دے دن قریب نے. اس شخص دا ڈاؤن فال شروع ہو گیا ہے. اس شخص دا زوال نزدیک ہے, کیونکہ اس نے خدا سے زیادہ اپنے نام کی پرستش شروع کر دی ہے. اس نے اپنے نام کو اونچا کرنا شروع کر دیا ہے. اس نے خدا سے زیادہ اپنے جلال کو ترجیح دی ہے. اسی لیے بائبل میں لکھا ہوا ہے ہلاکت سے پہلے کیا ہے؟ تکبر ہے. سو جو شخص روحانی گھمنڈ اور غرور کا شکار ہیں, ان کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ ہمیں اپنی راہوں کو درست کرنے کی ضرورت ہے. اپنے جو الائنمنٹ ہے, خدا کے ساتھ جو رشتہ ہے, اسے بحال کرنے کی ضرورت ہے. پہلی بات کہ اس شخص کی دعا جو ہے وہ محض اپنی تعریف اور اپنے بڑے کام ہیں. دوسری بات, اس دعا میں اس نے اپنا مقابلہ دوسروں کے ساتھ کیا ہے کہ اس فریسی کی طرح نہیں ہوں, میں بہت راست باز ہوں, یہ تو شاید کبھی دایکی نہیں دیتا, یہ تو کبھی چرچ نہیں آتا, اسے دعا کرنی نہیں آتی, دعا میں اچھے الفاظ نہیں آتے. لیکن اس فریسی نے اس محصول دینے والے کو چھوٹا کیا, اسے پست کیا, اسے اہمیت نہیں دی. لیکن بائبل مقدس میں یسوع مسیح نے یہ فیصلہ کیا. اس نے 14ویں آیت میں لکھا میں تم سے سچ کہتا ہوں یہ شخص دوسرے کی نسبت راست باز ٹھہر کر اپنے گھر گیا. سب کہیے آمین. خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے. کیا آپ اس بات کو ایک لمحے کے لیے سوچیں گے؟ ایک طرف ایک انسان کھڑا ہو جو گھمنڈی ہو,
गुरूर और तकब्बुर से भरा हो और उसका मुकाबला करने वाला कौन हो? खुदा। खुदा उसका मुकाबला करे। क्या कोई शख्स खुदा के सामने खड़ा रह सकता है? हरगिज नहीं। सो मुझे और आपको कितना केयरफुल होना चाहिए, कितना ज्यादा मोहतात होना चाहिए, कितना ज्यादा खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए, कितना ज्यादा हर वक्त यीशु के खून में अपने आप को छुपा कर रखना चाहिए कि यीशु तेरा खून ही मेरी कुव्वत और मेरी ताकत है। सब कहिए आमीन। आइए इस शख्स के मुकाबले में हम उस दूसरे शख्स पर गौर करते हैं। एक फरीसी की जिंदगी पर हमने गौर किया, लेकिन एक दूसरा शख्स भी है। 13वीं आयत में लिखा है, लेकिन महसूल देने वाले ने दूर खड़े होकर इतना भी ना चाहा कि आसमान की तरफ आंख उठाए, बल्कि छाती पीट पीट कर कहा, ऐ खुदा मुझ गुनहगार पर रहम कर। मेरे अजीजों, एक बात जो मैं इस शख्स के बारे में आपको बताना चाहता हूं, और वो ये है कि उसने अपनी रास्तबाजी पर नहीं बल्कि खुदा के रहम पर तकिया किया। उसका इनसार ये नहीं है कि खुदावन मैंने ये किया है, मैंने ये किया है, बल्कि वो आसमान के खुदा से छाती पीट पीट कर कह रहा है, ऐ खुदावन मुझ गुनहगार पर क्या कर? रहम कर। शरीयत हमें यह सिखाती है कि अगर किसी शख्स ने एक गुनाह किया है तो वो सजा के लायक है। खुदा का कलाम पुराने है नामे में हमें यही सिखाता है कि अगर किसी ने 99 हुक्मों को माना और एक हुक्म को वो ना मान सका या उस हुक्म पर उसने अमल नहीं किया, तो कलाम कहता है कि वो सजा के लायक है। 99 अच्छे काम और एक गलती, इसका मतलब है कि वो शख्स खुदा के जलाल से दूर है। ही इज नॉट एलिजिबल। वो खुदा के गज़ब में है क्योंकि उसने खुदा के एक हुक्म को तोड़ा है। लेकिन यीशु मसीह ने क्या किया? यीशु मसीह ने हमारे गुनाहों को सलीब पर बर्दाश्त किया। जो नजात इंसान अपने कामों से हासिल ना कर सका, खुदा के बेटे यीशु मसीह ने इंसान के गुनाहों की माफी के लिए सलीब पर अपनी जान देकर हमें हर तरह की नाराजगी से पाक कर दिया। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि तुम्हें फजल ही से नजात मिली है। सब कहिए आमीन। हमारी नजात हमारे नेक कामों के सबब से नहीं है, बल्कि हमारी नजात खुदा के बेटे यीशु मसीह के सलीब पर जान देने के सबब से है। उसने हमारी गुनाहों की कीमत अदा की और सलीब पर उसने कहा इट इज फिनिश। उसने कहा तमाम हुआ, जिसका मतलब है पेड इन फुल। हमारे सारे गुनाहों और तकसीरों की कीमत खुदा के बेटे यीशु मसीह ने सलीब पर अंजाम दी, सलीब पर अदा की। इसीलिए तो वो कहता है कि तुम्हें मुफ्त फजल ही से नजात मिली है। सब कहिए हालेलुया। सो एक तरफ वो इंसान है जो अपने कामों से रास्तबाज ठहरा दिया गया है। वो कहते हैं मैं बड़ा रास्तबाज हूं, मैंने ये किया है, मैंने ये किया है। और दूसरी जानिब एक ऐसा शख्स है जो खुदा पर यकीन करता है, जो खुदा से ये कह रहे हैं खुदावन मुझ गुनहगार पर रहम कर। मैं अपने कामों पर नहीं
बल्कि तेरी कुदरत पर यकीन रखता हूं। सब कहिए आमीन। मेरे अजीजों, बहुत दफा हम अपनी रूहानी जिंदगी में इसलिए तनज़ली का शिकार हो जाते हैं, हमारी रूहानी तरक्की इसलिए नहीं होती कि हम खुदावंद यस्सु मसीह से ज्यादा अपनी जिंदगी पर फोकस करते हैं। हम कहते हैं जी मैं ये हूं, मैं ये हूं, मैंने ये किया है, मेरे सबब से ये हुआ है। लेकिन मैं आज आपको ये बताना चाहता हूं, हमारी रास्तबाजी और हमारा फख्र खुदावंद यीशु मसीह है। हालेलुया। हम अपने कामों के सबब से नहीं, बल्कि खुदा के बेटे यीशु मसीह की कुदरत के सबब से पाक किए गए हैं। आइए यूहन्ना का पहला आम खत निकालिएगा, उसका पहला बाब और उसकी आयत नंबर 9 मैं आपके लिए पढ़ने लगा हूं। कलाम में लिखा है, अगर हम अपने गुनाहों का इकरार करें तो वो हमारे गुनाहों को मुआफ करने और हमें सारी नारास्ती से पाक करने में सच्चा और आदिल है। सब कहिए आमीन। हम सब कमजोर हैं, हम सब की जिंदगी में गुनाह और कमजोरियां आ जाती हैं। हम ना चाहते हुए भी बातों बातों में भी खता कर जाते हैं। लेकिन आज मेरे पास खुशखबरी यह है कि यीशु का खून आपको धोकर पाक साफ कर सकता है। यीशु का खून आपको फिर से नया बनाने की कुदरत रखता है। जो कोई यीशु की सलीब के नीचे आ जाता है, यीशु का खून उसे धोकर पाक और साफ कर देता है। हालेलुया। मेरे अजीजों, यीशु मसीह के खून में हमें धुलते रहने की जरूरत है। हमें सेल्फ राइचियसनेस से ज्यादा अपने आप को खुदा के कवी हाथ के सुपुर्द करना है, अपने आप को खुदा के ताबे करना है, अपने आप को खुदा के उस कवी हाथ के नीचे रखना है। अपनी जिंदगी ऐसे गुजारनी है, हर रोज हम खुदावंद यीशु मसीह की सलीब के नीचे रहें। वो हमारी कुव्वत हो, वो हमारी ढाल हो, वो हमारी बरकत का सरचश्मा हो। हमारे नेक कामों के सबब से नहीं, बल्कि जो नजात का काम यीशु मसीह ने सलीब पर किया है, हमारा ईमान और भरोसा यीशु मसीह की सलीब हो। सब कहिए आमीन। आज सुबह मेरी रूह में यह कलाम है कि हम हर तरह के रूहानी घमंड से बचे रहें। सब कहिए आमीन। खुदा ना करे कि हम रूहानी घमंड और गुरूर का शिकार होकर उस फरिश्ते की तरह जो खुदा की प्रेजेंस में रहता था, जिसका नाम लूसीफर था। व्हाट अ मैजेस्टी, कितना जलाल, कितनी रौनक, कैसे खुदा के करीब रहने वाला वो फरिश्ता था। लेकिन बाइबल मुकद्दस बताती है गुरूर के सबब से। खुदा का बंदा मुकद्दस पौलुस कहता है, खुदा ना करे कि मैं किसी और चीज पर फख्र करूं सिवाय अपने खुदावंद यीशु मसीह की सलीब के। हमारा फख्र हमारे नेक काम ना बन जाएं, बल्कि हमारा फख्र हमारा खुदावंद यीशु मसीह हो, जिसने मेरी और आपकी तकसीरों को अपने ऊपर ले लिया। हमारे ही गुनाहों की खातर वो कुचला गया, हमारी खातर उसने दुख उठाए और हमें बड़ा नहीं बल्कि रूहानी तौर पर छोटा बनने की जरूरत है। बाइबल मुकद्दस में क्या लिखा है, आइए से फिर पढ़ते हैं। 15वीं आयत में लिखा है, 14वीं आयत के आखिरी हिस्से में लिखा है, जो कोई अपने आप को बड़ा बनाएगा, आगे लिखा है वो छोटा किया जाएगा।
جو یہ کہتا ہے جی میں سب سے بڑا ہوں, میرا یہ ہے, میں یہ کرتا ہوں, میں کلام میں لکھا ہے وہ چھوٹا کیا جائے گا, اور جو اپنے آپ کو چھوٹا بنائے گا وہ بڑا کیا جائے گا. آج آئیے روحانی طور پر خاکسار اور حلیم بن جائیں, فروتنی کا مظاہرہ کریں. جو یعقوب کے خط کی آیت ہم نے پڑھی, لکھا ہے کہ یسوع مسیح کا خون ہمیں پاک کرتا ہے, لیکن خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے لیکن فروتنوں کو توفیق بخشتا ہے. اور اگلی آیت میں لکھا ہے پس خدا کے قوی ہاتھ کے نیچے فروتنی سے رہو تو وہ وقت پر تمہیں کیا کرے گا, سربلند کرے گا. خدا کے قوی ہاتھ کے نیچے ہر روز یسوع مسیح کی صلیب کے نیچے رہ کر فرما برداری میں زندگی گزاریے. سب کہیے آمین. کلام میں لکھا ہے حکم ماننا قربانی چڑھانے سے بہتر ہے. ہم کبھی کبھار قربانیاں چڑھاتے رہتے ہیں, ہم دنیا کو دکھانے کے لیے بہت کچھ کرتے ہیں, لیکن خدا کا کلام ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ کلام کہتا ہے حکم ماننا قربانی چڑھانے سے کیا ہے, بہتر ہے. ہمیں خدا کے کلام کو ماننا ہے, خدا کے کلام کے مطابق زندگی گزارنی ہے, اور ہر طرح سے کلیسیا اور خدا کی باتوں کو اول درجہ دینا ہے. آج کے کلام میں اس بات پر غور کیجئے, وہ شخص کتنے نیک کام کرتا ہے, ہفتے میں 2 دن روزہ رکھتا ہے, اپنی پوری کمائی پر دایکی دیتا ہے, چرچ میں اس کی ایک ڈیزگنیٹڈ پلیس ہے جہاں وہ ہر روز ہیکل میں آ کر بیٹھتا ہے, لیکن بائبل مقدس کہتی ہے کہ وہ شخص جو ہے وہ راست باز ٹھہر کر گھر نہیں گیا, بلکہ ایک ایسا شخص جس نے اپنے کاموں پر نہیں بلکہ اپنے خدا پر یقین کیا. آمین. میری آپ سب کے لیے یہ دعا ہے کہ آپ اپنے کاموں پر نہیں بلکہ یسوع مسیح پر غور کیجئے جس نے صلیب پر ہماری جانوں کا فدیہ دیا ہے. جو ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہو. بائبل یہ سکھاتی ہے. آئیے اپنی آنکھوں کو بند کیجئے گا, اپنے سروں کو جھکائیے گا, اور اس مختصر کلام کی روشنی میں ہم اپنی زندگیوں پر غور کریں. کیا میری زندگی میں روحانی گھمنڈ اور غرور تو نہیں ہے؟ کیا میں اپنے آپ کو سب سے بڑا اور دوسروں کو ناچیز تو نہیں جانتا؟ حقیر نظر سے تو نہیں دیکھتا؟ گھمنڈ اور غرور کیا میری زندگی میں ہیں؟ اگر ایسی حالت ہے تو اپنی زندگی کو آج سدھاریے. کلام کے اس 2 دھاری تلوار کو اپنے اوپر کام کرنے دیجئے تاکہ وہ آپ کے اندر سے گھمنڈ اور غرور کو ختم کر کے خاکسار روح آپ کے اندر انڈیل دے. میرے عزیزو, ہمیں اپنی زندگی پر غور کرنا چاہیے, اور آج خدا ہمیں یہی سکھانا چاہتا ہے کہ ہم ہلاکت سے پہلے تکبر ہے. کہیں ہم روحانی گھمنڈ کا شکار تو نہیں ہیں. آج خداوند کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں اپنے نیک کاموں پر نہیں, اپنی ریاضتوں, دعاؤں, روزوں, دایکیوں, بھوکوں کو کھانا کھلانا اور طرح طرح کے نیک کام کرنا ہماری نجات کا سبب نہیں ہے. ہماری نجات کا سبب خداوند یسوع مسیح ہے. وہ ہماری نجات کا بانی ہے, وہ ہماری نجات کا سرچشمہ ہے. ہماری نجات نیک کاموں اور نیکیوں کے سبب سے نہیں بلکہ خدا کے بیٹے
यीशु मसीह के सलीब पर जान देने के सबब से है। आज अपनी जिंदगियों में से हर तरह के घमंड और गुरूर का इकरार करके उसे तर्क कर दीजिए और यीशु से कहिए, यीशु नासरी, मुझे अपने खून से धोकर पाक और साफ कर दे। यूहन्ना के खत में हमने पढ़ा है, जो अपने गुनाहों का इकरार करता है, यीशु का खून उसे धोकर पाक और साफ करने में सच्चा और आदिल है। शायद मेरी और आपकी जिंदगी में भी कोई ना कोई रूहानी घमंड और गुरूर हो। शायद मेरी और आपकी जिंदगी में भी कोई ऐसी कमजोरी हो, लेकिन यीशु नासरी हमारे दरमियान मौजूद है। उसकी सलीब से बहता हुआ लहू, ऐ मेरी बहन, ऐ मेरे भाई, तुझे धोकर पाक और साफ कर सकता है। उसके पास आने वाले को ईमान लाना चाहिए कि वो मौजूद है और अपने तालबों को बदला देगा। ईमान की राह से उसके पास आइए और उससे कहिए, यीशु मेरे हर तरह के रूहानी घमंड और गुरूर को खत्म कर दे। खुदावंद, ये घमंड और गुरूर मेरी तरक्की को रोके हुए हैं। मैं रूहानी तौर पर कमजोर हो रहा हूं। खुदावंद, घमंड और गुरूर दीमक की तरह मुझे अंदर ही अंदर खोखला कर रहा है। घमंड और गुरूर के सबब से मेरे ताल्लुकात, मेरे खानदान, कलीसिया के साथ बिगड़ रहे हैं, क्योंकि मैं अपने आप को बड़ा समझता हूं और उन्हें छोटा समझता हूं। खुदावंद, घमंड और गुरूर को मेरी जिंदगी से निकाल दे, क्योंकि बाइबल मुकद्दस का यह फैसला है कि जो बड़ा अपने आप को बनाएगा वो छोटा किया जाएगा, और जो अपने आप को छोटा बनाएगा वो बड़ा किया जाएगा। आइए मेरी बहनों, मेरे भाइयों, हम अपनी जिंदगियों पर गौर करें। खुदावंद आसमानी बाप, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूं। खुदावंद, तेरा कलाम हमेशा हमें खबरदार करता है। तेरा कलाम हमेशा हमें अलर्ट करता है। तेरा कलाम हमेशा हमारी टेढ़ी राहों को सीधा करता है। ऐ खुदावंद, आज मैं ये दुआ करता हूं, कलीसिया में से हर तरह का घमंड और गुरूर यीशु मसीह के नाम में पाक रूह की आग से भस्म हो जाए। खुदा, खुदावंद, एक एक जिंदगी हलीमी और फरोतनी में खुदावंद तेरी ताबेदारी में अपनी जिंदगी गुजारे। अपने नेक कामों पर नहीं, बल्कि यीशु तुझ पर निगाह करे। खुदावंद, मेरी ये दुआ है, हर तरह के घमंड और गुरूर को हमारी जिंदगी से निकाल दे, और खुदावंद हमें हलीम और फरोतन, खाकसार और आजिज बना दे, ताकि खुदावंद हम इंसान की नजर में नहीं बल्कि तेरी नजर में मकबूल हों। हमारा अजर इंसान की तरफ से नहीं बल्कि खुदा की तरफ से हो। खुदावंद, हमें ऐसा करने की तौफीक अता फरमा, यीशु मसीह के नाम में, आमीन।